उस हुसैन इब्न अली को सलाम ना करूं जो कभी अली असगर की लाश उठा के जा रहे हैं, जो कभी अली अकबर की लाश उठा के जा रहे हैं। मैं सैयदा फातिमा ज़हरा के जिगर के टुकड़े को सलाम ना करूं जो कभी जवान कासिम भतीजे की लाश उठा के जा रहे हैं, तो कभी कटे हुए अब्बास के बाजू लेके जा रहे हैं। और फिर 71 लाशें खैमे तक ले जाने के बाद खुद घोड़े की ज़ैन पर आ जाते हैं और फिर भी एक वकार के साथ, एक इज्जत के साथ, एक मकाम के साथ यजीदियों के लश्कर का सामना करते हैं। मैं कहता हूं अगर हमालिया भी होता तो उसका कलेजा भी पानी पानी हो जाता, उसका कलेजा भी चूर चूर हो जाता, उसका जिगरा भी फट जाता। लेकिन ये दुनिया में वाहिद फातिमा ज़हरा का लाल है, फातिमा ज़हरा के जिगर का टुकड़ा है जो इतनी लाशों के उठाने के बाद भी दीन को बचाने के लिए यजीद का सामना कर रहा है। जवानों, आज सदियां गुजरने के बाद भी इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नाम बाकी है। आज सदियां गुजरने के बाद भी इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का पैगाम बाकी है। यजीद का तो कोई नाम ही नहीं लेता, यजीद की तो कब्र का निशान ही मिट गया। लेकिन सुनो, इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र पर आज भी दीन का झंडा लहरा रहा है। सदियां कबल मेरे इमाम अली मकाम इमाम हुसैन इस दुनिया पे आए, सदियां गुजरने के बाद भी आज भी माहौल की ताजगी बताती है जैसे कोई कल ही गुजर के गया। इकबाल कहता है जो दिलों को फतह कर ले वही फातिह ज़माना है। यजीद का तो कोई नाम ही नहीं लेता, यजीद का तो कोई नाम लेना गवारा नहीं करता। हमारी आज की महफिल में अगर कोई ढूंढने निकले कई लोग मिल जाएंगे जिनके नाम हुसैन के नाम के साथ मंसूब होंगे। कोई गुलाम हुसैन होगा, कोई गुलाम हसन होगा, कोई गुलाम शबीर होगा। कई लोग मिलेंगे जिनका नाम अली असगर होगा, जिनका नाम अली अकबर होगा। अगर तलाशी ली जाए तो वो बहनें भी मिल जाएंगी जिनका नाम ज़ैनब होगा, जिनका नाम सकीना होगा, जिनका नाम फातिमा होगा, जिनका नाम सुगरा होगा। और अगर मैं ढूंढने निकलूं तो पूरी दुनिया में मुझे शिम्र के नाम का कोई बंदा नहीं मिलेगा, पूरी दुनिया में मुझे शिम्र नाम का कोई शख्स नहीं मिलेगा, पूरी दुनिया में मुझे यजीद नाम का कोई शख्स नहीं मिलेगा, पूरी दुनिया में मुझे खूली नाम का कोई शख्स नहीं मिलेगा। वो क्या कहने मेरे बादशाह हुसैन तेरी वुसात के कि पूरी कायनात के अंदर इतने लोग यजीद के नाम पर जीने को तैयार नहीं जितने लोग तेरे नाम पर मरने को तैयार हैं। मुझे खूली नाम का कोई शख्स नहीं मिलेगा, मुझे इब्ने ज़ियाद नाम का कोई शख्स नहीं मिलेगा, मुझे यजीद नाम का कोई शख्स नहीं मिलेगा, मुझे शिम्र नाम का कोई शख्स नहीं मिलेगा। फिर मुझे बताओ जीता कौन है? जीता वही है जिसका नाम भी बाकी है, जिसका पैगाम भी बाकी है। तो ये पैगाम है हजरत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, जो कल भी जिंदा था, जो आज भी जिंदा है। यजीद का नाम लेने वाले आज भी मौजूद हैं, लेकिन वो सोच सोच के लेते हैं, आगे पीछे दाएं बाएं देख के लेते हैं कि कहीं कोई सुन ना ले, कहीं कोई हमें यजीद का नाम लेते हुए देख ना ले। मैं कहता हूँ कैसा तुम्हारा लीडर है जिसका नाम लेते हुए तुम्हें शर्म आती है? नाम लेने से पहले भी शर्मिंदा, नाम लेने के बाद भी पशेमान। और कैसा लीडर है तुम्हारा जिसका नाम लेते हुए तुम्हें शर्म आती है? सुनो, दुनिया में वाहिद एक हम हैं कि अपने पीर व मुर्शिद हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नाम लेते हुए हमारे सर फख्र से बुलंद हो जाते हैं। और सुनो, हम आह हुसैन वाले भी नहीं हैं, हम वाह हुसैन वाले। जितने दुख हजरत इमाम हुसैन पर पड़े, अगर किसी पत्थर पर भी पड़ जाते तो पत्थर भी शक हो जाता, रेजा रेजा हो जाता, चूर चूर हो जाता। लेकिन ये हौसला था मेरे पीर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, जिसने सब्र की अनोखी दास्तान रकम की कि जमाना देखता रह गया। 144 अफराद के साथ आप करबला में वारिद हुए और 72 अफराद की कुर्बानी पेश की। ये सखावत है मेरे पीर इमाम हुसैन की। यजीद चंद डेहंदा राज कर गए, यजीद चंद डेहंदा राज कर गए, गलत मुसल्लत रवाज कर गए, और यजीद कुत्ते दी मौत मर गए, हुसैन रब्दा मेराज कर। मेरा अल्लाह फरमाता है मेरे हबीब की अहले बैत के साथ मोहब्बत के साथ साथ मवद्दत भी करो, इसलिए
کہ جس طرح مچھلی کو پانی کے ساتھ مودت ہے، اگر مچھلی کو پانی سے نکال دیا جائے تو مچھلی میں جان نہیں رہتی، اسی طرح اگر حسن و حسین کی محبت دل سے نکال دی جائے سینے میں ایمان نہیں رہتا۔ میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا حسین منی وانا من الحسین، فرمایا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ اگر بڑی محبت کرنی ہے تو حسین سے محبت کرنا شروع کر، اگر مجھ سے محبت کرنی ہے تو حسین سے محبت کرنا شروع کر۔ سن لے، حسین سے محبت کرنا دراصل مجھ سے محبت کرنا ہے، اور مجھ سے محبت کرنا خدا سے محبت۔ ایک دن میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کمرے کے اندر بیٹھے اچانک رونے لگ گئے، اچانک رونے لگ گئے۔ آہستہ آہستہ یہ آواز بلند ہوتی گئی، اندر سے رونے کی آواز سن کر حضرت ام سلمہ برداشت نہ کر سکی، دوڑ کر آئی، بھاگ کر کمرے کے اندر گئی تو دیکھا کہ میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنے نواسے حضرت امام حسین کو اپنے سینے سے زور سے لگا کے اونچی آواز میں رو رہے ہیں، چشمان اقدس سے آنسوؤں کی لڑی رخساروں کو چھو رہی ہے۔ میرے حضور علیہ السلام نے اپنے پیارے نواسے حضرت امام حسین کو اپنے سینے سے لگایا ہوا ہے، زاروں قطار رو رہے ہیں۔ حضرت ام سلمہ نے پوچھا یا رسول اللہ خیر تو ہے؟ آپ اپنے نواسے کو سینے سے لگا کے زاروں قطار کیوں رو رہے ہیں؟ کبھی اپنے بیٹے حسین کا گلا چومتے ہو اور کبھی حسین کی زلفوں کو بوسہ لیتے ہو، خیر تو ہے؟ آج زاروں قطار کیوں رو رہے ہو؟ یہ منظر اچانک دیکھنے کو کیوں مل رہا ہے؟ تو میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ابھی حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام میرے پاس آئے تھے اور مجھے بتا کر گئے ہیں کہ یا رسول اللہ تیرا اللہ فرما رہا ہے یہ جو تیرا پیارا بیٹا ہے نا، تیرا نواسہ ہے نا، تیرا لخت جگر نور نظر، اس تیرے پیارے بیٹے کو تیری امت شہید کر دے گی، تیری امت شہید کر دے گی اسے۔ جس گلے کو آپ بار بار چوم رہے ہیں، ایک دن آئے گا، ایک وقت آئے گا کہ اس گلے پہ تیری امت چھرا پھیر دے گی، اس گلے کو کاٹ دے گی۔ جس زلفوں کا بوسہ آپ بار بار لے رہے ہیں، وہ وقت آنے والا ہے کہ یہ زلفیں خون سے لت پت ہو جائیں گی۔ فرمایا اے ام سلمہ ابھی جبریل بتا کر گئے ہیں کہ میرے اس لخت جگر نور نظر کو میری امت شہید کر دے گی، اس لیے میں رو رہا ہوں۔ ہائے میرے حسین کا گلا کاٹ دے گی، میرے حسین کی زلفیں خون سے لت پت ہو جائیں گی۔ ہائے میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام اگر اس وقت دعا فرماتے تو یہ کام رک سکتا تھا۔ میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام فوراً ہی دعا کرتے، یا اللہ میرے حسین کو اپنی حفظ و امان میں رکھنا، اس کا گلا نہ کٹنے دینا، مجھے درد ہوگا، مجھے تکلیف ہوگی، اس کو شہید نہ کرنے دینا۔ اگر میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام یہ دعا فرما دیتے تو کربلا کی سرزمین پر ایک بھی شہید نہ ہوتا، لیکن میرے حضور علیہ السلام نے دعا نہیں فرمائی، میرے حضور علیہ السلام نے یہ سب کچھ برداشت کیا ہے۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے نواسے کے لیے دعا فرماتے تو یہ کام رک سکتا تھا، لیکن کھیتی کا مالک بھی اگر کھیتی کو پانی دینا چھوڑ دے تو کھیتی آباد کیسے ہوگی؟ نبی نے دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائے، برداشت کیا، صبر کیا۔ آج لوگ کہتے ہیں سنیو تم کہتے ہو تمہارا عقیدہ یہ ہے کہ حضور ہر جگہ موجود ہیں، سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا رسول اللہ۔ سنیو تم کہتے ہو حضور ہر جگہ موجود ہیں، پھر حضور کربلا کی سرزمین پر کیوں نہیں گئے تھے؟ پھر حضور علیہ السلام نے اپنے پیارے بیٹے امام حسن کو کیوں نہیں بچایا تھا؟ اپنے لخت جگر نور نظر پیارے بیٹے کی جان کیوں نہیں بچائی تھی؟ کربلا میں جا کر حضور علیہ السلام نے اپنے نواسے امام حسین کی مدد کیوں نہیں کی تھی؟ میں نے کہا او نادانو، کربلا کا میدان امام حسین کے لیے تربیت گاہ نہیں امتحان گاہ تھی۔
یہ امتحان تھا امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کا۔ اور سنو، امتحان میں مدد مانگنا جرم ہے، امتحان میں مدد لینا جرم ہے، گناہ ہے۔ کربلا کے میدان میں کسی نے آ کر کہا، اے حسین ابن علی، ہمیں مدد کی اجازت دیجیے، ہم آپ کی مدد کرنا چاہتے ہیں۔ فرمایا نہیں نہیں، یہ امتحان علی کے پتروں کا ہے، یہ امتحان حسین کا ہے، یہ امتحان صرف فاطمہ الزہرا کے بیٹوں کا ہے، لہذا امتحان میں مدد مانگنا جرم ہے، امتحان میں مدد لینا گناہ ہے۔ ہاں ہاں، میں نے مدد لی تھی جب سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کے آنگن میں تھا، میں نے مدد لی تھی جب فاطمہ الزہرا کی گود میں تھا، میں نے مدد لی تھی جب میں اپنے نانے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے سائے میں تھا، قرب میں تھا، میں نے مدد لی تھی، سب سے لی تھی۔ مگر سنو، امتحان گاہ میں، ایگزامینیشن ہال میں مدد مانگنا جرم ہے، یہاں مدد نہیں مانگوں گا، ہرگز نہیں مانگوں گا۔ اور نادانو، میرے حضور علیہ السلام کربلا کے میدان میں حسین کی مدد کو کیوں آتے؟ یہ تو تھا بھی امتحان، یہ تو نواسے کا امتحان تھا، یہ تو حسین کا امتحان تھا۔ میرے حضور کو پتہ تھا امتحان گاہ میں مدد مانگنا جرم ہے، نبی نے دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائے، برداشت کیا۔ امام علی مقام امام حسین سر سے لے کر کمر تک حضرت علی کے مشابہ تھے، اور کمر سے لے کر پاؤں تک نان نبی کے مشابہ تھے۔ وہ حسین جو کبھی رسول اللہ کی پشت پہ سوار ہے، رسول اللہ نماز میں ہیں، امام علی مقام امام حسین علیہ السلام آتے ہیں، حضور کی پشت پہ سوار ہو جاتے ہیں۔ کائنات کا نبی، نبیوں کا امام، نبیوں کا سردار نماز میں ہے، سجدے میں ہے، حسین آتا ہے، نانے نبی کی پشت پہ سوار ہو جاتا ہے۔ جب حسین نبیوں کے امام، نبیوں کی سردار کی پشت پہ آ کے بیٹھتا ہے، کھیلنے لگ جاتا ہے، تو فوراً ہی اللہ فرشتہ بھیج دیتا ہے، فرشتہ آ کے کہتا ہے، جبریل آ کے کہتا ہے، یا رسول اللہ، اللہ آپ کو سلام بھیجتا ہے، اور اللہ فرماتا ہے کہ سجدہ لمبا کر دینا، ابھی سجدے سے اپنا سر مبارک اٹھانا نہیں ہے، اس لیے کہ آپ کی پشت پر کوئی عام بیٹا نہیں کھیل رہا، آپ کی پشت پر فاطمہ الزہرا کا لال کھیل رہا ہے، آپ کی پشت پر فاطمہ الزہرا کا لخت جگر نور نظر کھیل رہا ہے، لہٰذا اپنا سجدہ لمبا کر دیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ حسین کی کھیل میں خلل بھی نہ آ جائے، حسین کی سواری میں خلل بھی نہ آ جائے، میرے حبیب تھوڑا سا سجدہ لمبا کر دیں۔ ایک وقت تھا کہ امام حسین کائنات کے نبی کے کندھوں پہ سوار تھا، اے نبیوں کے امام، نبیوں کے سردار سجدے میں ہیں، حسین پشت پہ سوار ہے، نبیوں کا امام سر اٹھاتا ہی نہیں کہ کہیں میرے حسین کی سواری میں خلل بھی نہ آ جائے، کہیں میرے حسین کے کھیل میں خلل بھی نہ آ جائے، مگر ہائے کربلا کی سرزمین ہے، کربلا کا میدان ہے، وہی وجود پارا پارا ہو گیا ہے، آج وہی وجود زخموں سے چور چور ہو گیا ہے، آج وہی وجود زخموں سے چھلنی چھلنی ہو گیا ہے۔ جس گلے کو میرے حضور علیہ السلام ایک دن میں 100 بار چوما کرتے تھے، ہائے آج اس گلے میں امت نے چھرا پھیر دیا ہے۔ جس زلفوں کو میرے نبی دن میں 100 بار چوما کرتے تھے، آج وہ زلفیں خون سے لت پت ہو گئی ہیں، آج وہ زلفیں خون میں ڈبو دی گئی ہیں۔ جوانو، یہ درد کسی غیر نے نہیں دیا، یہ درد اگر کوئی غیر دیتا، یہ تکلیف اگر کوئی غیر دیتا تو کوئی اور بات تھی، ہائے یہ درد، یہ دکھ دیا تو اپنوں نہیں دیا، زلفوں کو خون میں ڈبویا تو اپنوں نہیں ڈبویا، نواسے کے گلے کو کاٹا تو اپنوں نہیں کاٹا، غیروں نے نہیں کاٹا۔ درد تو اس بات کا ہے، دکھ تو اس بات کا ہے، تکلیف تو اس بات کی ہے۔ اتنا قیمتی سر، جس سر کو نبی ایک دن میں 100 بار چوما کرتے تھے، آج وہ سر کٹ گیا، دین کے لیے قربان کر دیا گیا۔ اتنا بڑا امتحان، اتنی بڑی آزمائش کہ قبر بھی نصیب نہیں ہوئی، دھڑ کہیں اور دفن ہے، سر کہیں اور دفن ہے۔
इतना बड़ा इम्तिहान। और जवानों, दावे हुसैन की सोहबत के तरीके गैरों के, मुझे बताओ ये जुल्म नहीं है तो क्या है? याद इमाम हुसैन की तरीके उनके दुश्मनों के, मुझे बताओ ये जुल्म नहीं है तो क्या है? अकीदत इमाम हुसैन की, इताअत अंग्रेज़ों की, इताअत हुसैन के दुश्मनों की, मुझे बताओ ये जुल्म नहीं है तो क्या है? और तुम नाम लेते हो हुसैन का, नकल करते हो यजीद की, मुझे बताओ ये जुल्म नहीं है तो क्या है? इमाम हुसैन का सर तन से जुदा हो गया है, लेकिन जुबान से एक आवाज़ निकल रही थी। पता है कौन सी आवाज़ थी? हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ुबान उस वक़्त भी कह रही थी, या मालिक तेरी तरफ से जो तकलीफ़ें आई मैंने कबूल की, तेरी तरफ से जो दुख आए मैंने कबूल किए, जो दर्द आए मैंने कबूल किए, तूने जो गम दिए मैंने कबूल किए। मौला, गमों के बोझ अपने सर पे उठाकर भी, दुखों के पहाड़ अपने सर पे उठाकर भी, कड़ियल नौजवान अकबर की जवानी लुटा कर भी, कासिम का शबाब लुटा कर भी, असगर का बचपना लुटा कर भी, औल मोहम्मद लुटा कर भी, अपना तन मन धन तेरी राह पे कुर्बान करके भी, देख तेरा हुसैन मुस्कुरा रहा है, देख तेरा हुसैन मुस्कुरा रहा है। ओ मेरे करीम रब, मुझे इतना तो बता दो कि तुझे राजी करने के लिए मैंने सब कुछ किया, तुझे राजी करने के लिए मैंने भूख बर्दाश्त की, तुझे राजी करने के लिए मैंने प्यास बर्दाश्त की, तुझे राजी करने के लिए मैंने ओन मोहम्मद कुर्बान किए, तुझे राजी करने के लिए मैंने कासिम का शबाब लुटाया, तुझे राजी करने के लिए अकबर की जवानी लुटाई, तुझे राजी करने के लिए असगर का बचपना लुटाया। और मेरे करीम रब, तुझे राजी करने के लिए मैंने सब कुछ किया, बता तो सही तू भी हुसैन पे राजी हुआ है कि नहीं हुआ? मौला, तुझे राजी करने के लिए मैंने सब कुछ किया, बता तो सही तू भी अपने बंदे हुसैन पे राजी हुआ है कि नहीं हुआ? हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन, ये करबला के वो नौजवान हैं जिन्होंने करबला का सारा सीन अपनी आंखों से देखा, जिन्होंने करबला का सारा मंजर अपनी आंखों से देखा है। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन सारी रात रोया करते थे, सारी रात तड़पा करते थे, सारी रात रोया करते थे। एक दिन खादिम ने पूछ ही लिया, हजरत आप सारी रात रोया करते हैं, रोने में सारी रात गुजार देते हैं, बताएं तो सही आखिर कौन सी बात आपको इतना रुलाती, क्या वजह है कि आप इतना ज़्यादा रोते हैं, सारी रात रोते रहते हैं? हज़रत ज़ैनुल आबिदीन फरमाने लगे, मेरे दोस्त, हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक बेटा गुम हुआ था, हालांकि 12 बेटे थे, एक बेटा गुम हुआ था, जनाब यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम, एक बेटा गुम हुआ था और बाद में मिल भी गया था। लेकिन हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम 40 साल तक रोते रहे, बेटे की याद में आंखें भी नाबीना हो गईं, नजरें भी चली गईं, आंखें भी काम करना छोड़ गईं। याकूब अलैहिस्सलाम उस एक की जुदाई में सारी जिंदगी रोते रहे, सारी जिंदगी तड़पते रहे। ऐ मेरे दोस्त, मैंने तो अपनी आंखों के सामने अपने सारे घर को ज़िबा होते देखा है, मैंने अपनी इन आंखों के सामने, इन दोनों आंखों के सामने अपने सारे घर को ज़िबा होते देखा है। मुझे बताओ, जो अपने सारे घर को ज़िबा होते देखे उसकी आंखों से आंसू ना बहें तो और क्या बहें? ज़ैनुल आबिदीन ये वो शख्स हैं जिन्होंने करबला का सारा सीन अपनी आंखों से देखा, करबला का सारा मंजर अपनी आंखों से देखा। आपने सारी जिंदगी कभी ठंडा पानी नहीं पिया था, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन सारी जिंदगी कभी ठंडा पानी नहीं पिया था, जब भी ठंडा पानी पीते तो एकदम रोने लग जाते। किसी ने पूछा, हजरत आप जब भी ठंडा पानी मुंह से लगाते हैं रोने लग जाते हैं, रोते हुए ठंडे पानी को दफे कर देते हैं, पीते नहीं हैं, क्यों नहीं पीते? आप रोकर फरमाने लगे, भाइयों मेरा अकबर पानी पानी करता मर गया, मेरा असगर पानी पानी करता मर गया, वो पानी के तरसते मर गए, शहीद हो गए। आज अगर मैं ठंडा पानी पीऊं, मुझे बताओ तो सही, मरने के बाद उनको क्या मुंह दिखाऊंगा कि तुम पानी पानी
कुर्बानी करते मर गए थे और मैं दुनिया में ठंडा पानी पीता रहा। इस सोच की बुनियाद पर हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने सारी जिंदगी ठंडा पानी नहीं पिया। यजीद ने कहा, हुसैन झुक जा, आज भी तेरे पास वक़्त है। फरमाया, नादानो, ये हैदर कर्रार के शेर का सर है, ये कट तो सकता है मगर तुम्हारे आगे झुक नहीं सकता। रावी कहता है, जब इमाम हुसैन की कमीज उतारी गई तो 113 सुराख तीरों के थे, 33 सुराख नेजों के थे और 34 जख्म तलवारों के थे। इतने जख्म जिस्म के अंदर, जिस्म जख्मों से चूर चूर हो गया है। लेकिन जब इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने अपनी पेशानी सजदे में रखी तो आखिरी अल्फाज ये थे कि मालिक तेरी तकदीर पे राजी हो गया हूँ, मालिक जख्म सह के भी देख तेरा हुसैन मुस्कुरा रहा है। और मेरे करीम रब, तेरी तरफ से जो दुख आए मैंने कबूल किए, जो दर्द आए मैंने कबूल किए, जो तकलीफें आई मैंने कबूल की। जे सोना मेरे दुख विच राजी तो मैं सुख नो चुल्ले ढावा। मालिक तुझे राजी करने के लिए मैंने सब कुछ किया, बता तो सही तू भी हुसैन पे राजी हुआ है कि नहीं हुआ। जवानों, आज मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ कि इमाम हुसैन की शहादत आखिर में क्यों हुई। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने अपनी शहादत को आखिर में क्यों रखा। वो इसलिए कि नवासा रसूल को मालूम था, इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मालूम था कि मेरे शहीद होने के बाद कोई भी शहीद नहीं होगा। तारीख गवाह है कि इमाम हुसैन की शहादत के बाद कोई भी शहीद नहीं हुआ। यहाँ तक कि आपके बेटे, आपके खानदान की रूह रवां, यहाँ तक कि आपकी नस्ल पाक का बुनियादी पत्थर हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन भी शहीद नहीं हुए। अगर हजरत इमाम हुसैन और पहले शहीद हो जाते तो हजरत अब्बास भी बच जाते, और पहले शहीद हो जाते तो अली अकबर भी बच जाते, और पहले शहीद हो जाते तो ओनो मोहम्मद भी बच जाते। क्यों? इसलिए कि यजीद का टारगेट हुसैन था। यजीद का निशाना हुसैन था। यजीद ने तो सिर्फ हुसैन को ही मारना था। मैं कहना यह चाहता हूं, इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने अपनी गर्दन देने में देर ही क्यों की, अपनी शहादत को आखिर में क्यों रखा। इसलिए कि अगर इमाम अली मकाम इमाम हुसैन पहले शहीद हो जाते तो करबला में एक भी शहीद ना होता। तारीख गवाह है कि इमाम हुसैन के शहीद होने के बाद कोई भी शहीद नहीं हुआ। आप अपने जाविये से सोच रहे होंगे कि हुसैन नवासा रसूल है, हुसैन के जिस्म में रहमत आलम का खून है, हुसैन नहीं चाहते कि कोई भी मेरी वजह से जहन्नम में जाए, हुसैन नहीं चाहते कि मेरी वजह से कोई भी दोज़ख में जाए। मौका दे रहे हैं, पता नहीं किस पल में कौन पलट जाए, किस पल में किसकी तकदीर बदल जाए। इमाम हुसैन ने फरमाया, यजीदियो, अगर तुम्हारी बेवफाई अहले बैत के लहू से अपनी प्यास बुझाना चाहती है, अगर तुम्हारी तलवार की धार को मोमिन का लहू चाहिए, अगर तुम्हारे नेज़ों की नोक को अहले बैत का खून चाहिए, अगर तुम हमारे खून के ही प्यासे हो तो लो मैं तुम्हें अली अकबर देता हूँ, लो मैं तुम्हें अली असगर देता हूँ, लो मैं तुम्हें कासम देता हूँ, मैं तुम्हें ओनो मोहम्मद देता हूँ। और सुनो, अगर तुम्हारी तलवारें इनसे अपनी प्यास बुझा के खामोश हो जाएं तो मुझे मारने में जल्दी मत करना, मुझे मारने में जल्दी मत करना। इसलिए कि अगर तुम मुझे मारोगे तो तुम्हारे लिए बख्शिश के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे, तुम्हारे लिए जन्नत के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। इसलिए कि जो अब्बास का कातिल है वो कातिल मोमिन है, जो अली अकबर का कातिल है वो कातिल मोमिन है, जो ओनो मोहम्मद का कातिल है वो कातिल मोमिन है। मगर सुनो, मैं हुसैन हूँ, मैं नवासा रसूल हूँ, मेरा कातिल कातिल मोमिन नहीं बल्कि मेरा कातिल कातिल दीन है। अगर तुम दीन के कातिल बन गए, अगर तुम इस्लाम के कातिल बन गए तो तुम्हारे लिए बख्शिश के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। यजीदियों, कयामत के दिन अगर मैं चाहूँ तो मोमिनों के कातिलों को बख्शवा सकता हूँ। अगर जालिमों, अगर तुम हुसैन को मारकर दीन के कातिल बन गए, अगर तुम हुसैन को मारकर इस्लाम के कातिल बन गए तो याद रखना तुम्हारे लिए मगफिरत के दरवाजे बंद कर दिए जाएंगे। हाय, दुश्मन पर भी रहमत की नजर, दुश्मन पर भी हक की तरफ लौटने के मौके ये दे सकता है तो अली का लाल ही दे सकता है। यजीद लाखों का लश्कर लेके आया था,
वो समझता था कि मैं किसी जंगल या किसी सहरा में हुसैन और हुसैन के साथियों का नाम और निशान मिटा दूंगा, इतना कि फिर हुसैन का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। इतना गंदा करके हराया मेरे इमाम हुसैन ने यजीद को, इतना जलील करके हराया यजीद को कि आज भी इमाम हुसैन की महफिल सजाने वाला बंदा कहता है कि क्या कहने मेरे बादशाह हुसैन तेरी वुसात के, कि पूरी कायनात के अंदर इतने लोग यजीद के नाम पर जीने को तैयार नहीं जितने लोग तेरे नाम पर मरने को तैयार हैं। पूरी कायनात के अंदर इतने किसी के घर नहीं जितने मेरे पीर हुसैन के घर हैं, इतने किसी के नौकर नहीं जितने मेरे पीर हुसैन के नौकर हैं, इतने किसी के गुलाम नहीं जितने मेरे पीर हुसैन के गुलाम हैं। किसी नए मजमे में जाकर मैंने कभी नहीं कहा कि मैं आपके मिजाज से वाकिफ हूं या नहीं, इसलिए कि मुझे पता है कि पूरी कायनात के अंदर हुसैन हुसैन करने वालों का मिजाज एक ही होता है। अल्लाह अकबर। यजीद चंद देहंदा राज कर गए, यजीद चंद देहंदा राज कर गए, गलत मुसल्लत रवाज कर गए, और यजीद कुत्ते दी मौत मर गए, हुसैन रब दा मिराज कर गए। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने अपनी बहन सैयदा ज़ैनब से जब आखिरी मुलाकात की तो आपका अंदाज ये था कि जैसे ही अपनी बहन सैयदा ज़ैनब के पास पहुंचे, बहन ने अपने भाई के पहले गले को चूमा, फिर जुल्फों का बोसा दिया। इमाम अली मकाम इमाम हुसैन ने फरमाया, बहन पहले जब मैं आता था तो तू मेरी पेशानी को चूमती थी, पेशानी का बोसा लिया करती थी, आज तू मेरे गले को क्यों चूम रही है? आज मेरी जुल्फों का बोसा क्यों लिया है? आज अंदाज बदला हुआ क्यों है? बहन ने रोते हुए कहा, भाई ये हमारी आखिरी मुलाकात है, आज हमारी आखिरी मुलाकात है, आज के बाद हम एक दूसरे से मुलाकात नहीं कर पाएंगे। तुम सांसें लेते तो जाओगे लेकिन जब वापस पलटोगे तो ये सांस नहीं चल रही होगी। वो इसलिए कि आज मेरी माँ सैयदा फातिमातुल ज़हरा मेरे ख्वाब में आई थी, उन्होंने आके मुझे बताया था कि आज तेरे भाई इमाम हुसैन का आखिरी दिन है, आखिरी मुलाकात है, रज रज के अपने भाई को देख लेना, रज रज के अपने भाई का दीदार कर लेना, आज तेरे भाई का आखिरी दिन है। उम्मत मेरे हुसैन के गले को काट लेगी और हुसैन के सर के बाल खून से लथपथ हो जाएंगे। मैं तुझे बताने के लिए आई हूँ कि ज़ैनब सब्र का दामन हरगिज न छोड़ना, सब्र का पल्ला हरगिज न छोड़ना, इसलिए कि इन्नल्लाह माअस साबिरीन, अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ होता है। इमाम ने खैमा छोड़ा, सब्र को अपने कलेजे से लगाया, अलीजुल मुर्तजा शेर खुदा के हौसले को अपना सीना बनाया, बैठ गए घोड़े के ऊपर, पकड़ ली लगाम, ऐसे पकड़ा जैसे कायनात का सारा निजाम मुट्ठी में आ गया हो। करबला की सरजमीन पर हुसैन की तलवार नयाम से बाहर निकली। आए भूखा है हुसैन, प्यासा है हुसैन। यजीद कहने लगे, जवान बेटे की जवानी लुट गई, हुसैन की कमर टूट गई होगी, कासिम का शबाब लुट गया, हुसैन का जिगरा फट गया होगा, अली असगर को मार दिया गया, हुसैन का दिल मुर्दा हो गया होगा, हार गया होगा, भूख और प्यास की वजह से कमजोरी ने हुसैन को घेर लिया होगा। इस सोच की बुनियाद पर कि हुसैन हमसे लड़ नहीं सकते, सारे दुश्मन टूट पड़े। लेकिन जब इमाम हुसैन ने अपनी तलवार को हवा में लहराया तो यजीदियों की गर्दनें ऐसे कट रही थीं जैसे गाजर मूली कट रही हो। अली के शेर की तलवार पूरे मैदान में छा गई। जब हैदर कर्रार का शेर यजीदियों पर हमला आवर हुआ तो यजीदियों के लाशों के ढेर लग गए। हुसैन की तलवार ऐसे चमक रही थी, ऐसे लगता था जैसे आसमान के सारे तारे तलवार में समा गए हों, ऐसे लगता था जैसे हैदर कर्रार का बाजू हुसैन के बाजू में समा गया हो, ऐसे लगता था जैसे सिद्दीक की सदाकत, फारूक की अदालत, उस्मान की सखावत हुसैन के सर पर पहरा दे रही हो, नवासा रसूल के सर पे साया दे रही हो। ऐसा लगता था जैसे मुस्तफा मदीने से चलकर करबला में आ गए हों, ऐसे लगता था जैसे फातिमातुल ज़हरा ने दुआ के लिए हाथ उठा दिए हों। हुसैन की तलवार चलती रही, यजीदियों की गर्दनें काटती रही, शेर खुदा का शेर जंग में लड़ता रहा कि अचानक यजीदियों में एक बेचैनी सी फैल गई, इस्तराब फैल गया, एक सन्नाटा छा गया कि कहीं ऐसा ना हो कि कहीं एतराज भी ना बन जाए
کہ ایک ہی سپاہی نے پورے کے پورے لشکر کو مار گرایا ہے، سارے کے سارے لشکر کو مار دیا ہے ایک ہی سپاہی نے۔ یزیدیوں میں ایک دم بے چینی سی پھیل گئی، ایک ہلچل مچ گئی، سناٹا چھا گیا۔ کسی نے کہا اے حسین ابن علی، آپ ہمیں مدد کی اجازت دیجئے۔ فرمایا نہیں نہیں، یہ امتحان حسین کا ہے، یہ امتحان فاطمہ الزہرا کے پتروں کا ہے۔ اور سنو، امتحان میں مدد لینا طالب علم کی کمزوری ہے، امتحان گاہ میں نقل لینا طالب علم کی کمزوری ہے میاں۔ ہاں میں نے مدد لی تھی جب فاطمہ الزہرا کی گود میں تھا، میں نے مدد لی تھی جب علی کے آنگن میں تھا، میں نے مدد لی تھی جب تربیت گاہ میں تھا، لیکن سنو، ایگزامینیشن ہال میں مدد مانگنا جرم ہے۔ پھر پتہ چلا کہ امام علی مقام امام حسین درس گاہ میں نہیں تھے، امتحان گاہ میں تھے، اور بتا رہے تھے کہ یزیدیو دیکھو، جو علی نے سکھایا تھا میں سیکھ چکا ہوں، جو نبی نے بتایا تھا میں بن چکا ہوں۔ تلوار چلتی رہی، یزیدیوں کے سر کاٹتی رہی، ایک دم یزیدیوں میں بے چینی سی پھیل گئی، اضطراب پھیل گیا کہ اس تلوار کو روکو، یہ تلوار تو گاجر مولی کی طرح کٹتی چلی جا رہی ہے۔ اور ناتانو، جس تلوار کو پیاس نہ روک سکی، جس تلوار کو بھوک نہ روک سکی، جس تلوار کو علی اکبر کی جوانی نہ روک سکی، جس تلوار کو قاسم کا لوٹا ہوا شباب نہ روک سکا، وہ تلوار بھلا کیسے روک سکتی ہے؟ حسین کی تلوار چلتی رہی، چمکتی رہی، یزیدیوں کی گردنیں کٹتی رہی، صفایا ہوتا رہا۔ اب اس تلوار کو کوئی نہیں روک سکتا، اب اس تلوار کو کوئی نہیں روک سکتا۔ لیکن اچانک امام حسین کی تلوار رک گئی، اچانک امام حسین کی تلوار رک گئی۔ یزیدی تعجب میں پڑ گئے، اور جس تلوار کو پیاس نہ روک سکی، جس تلوار کو بھوک نہ روک سکی، جس تلوار کو علی اکبر کی جوانی نہ روک سکی، جس تلوار کو قاسم کا شباب نہ روک سکا، جس تلوار کو علی اصغر کی پیاس نہ روک سکی، وہ تلوار اچانک کیسے رک گئی؟ اس لیے کہ نماز کا وقت ہو گیا تھا۔ ہائے ہائے، نماز کا وقت ہو گیا تھا۔ جوانو، تم کتنی آسانی سے نماز چھوڑ دیتے ہو۔ ہائے، آگے دشمن ہے، پیچھے دشمن ہے، دائیں دشمن بائیں دشمن، حسین کی تلوار چل رہی ہے، یزیدیوں کے گلے کاٹ رہی ہے۔ اچانک امام حسین کی تلوار رک گئی، اس لیے کہ نماز کا وقت ہو گیا تھا۔ اے حسین ابن علی، آگے دشمن ہے، پیچھے دشمن ہے، دائیں دشمن بائیں دشمن، تلوار چلنی چاہیے تھی، تلوار کیوں روکی؟ فرمایا اس لیے کہ نماز اس سے بھی زیادہ اہم ہے، نماز اس کام سے بھی زیادہ اہم ہے، نماز اس سے بھی زیادہ اہم ہے۔ یہ درس کون دے رہے ہیں؟ نواسہ رسول دے رہے ہیں۔ تم کتنی آسانی سے نماز چھوڑ دیتے ہو۔ نام اس کا لیتے ہو جو پیاسا ہو کر بھی نماز نہیں چھوڑتا، تم شربت پی کر نماز چھوڑ دیتے ہو۔ ذکر اس کا کرتے ہو جو زخمی ہو کر بھی نماز نہیں چھوڑتا، تم صحت مند ہو کر نماز چھوڑ دیتے ہو۔ ذکر اس کا کرتے ہو جو بھوکا ہے نماز نہیں چھوڑتا، تم کھا پی کے نماز چھوڑ دیتے ہو۔ اور نادانو، نام لیتے ہو حسین کا، نقل کرتے ہو یزید کی۔ مجھے بتاؤ تو صحیح، حسین تمہارے ساتھ کیسے ہوں گے؟ حسین عاشقوں کے ساتھ ہیں، حسین دوگلوں کے ساتھ نہیں ہے۔ امام حسین کی تلوار اچانک رک گئی تلوار۔ امام حسین نے تلوار کو نیچے رکھا، سجدے میں چلے گئے۔ جب امام حسین سجدے میں گئے تو یزیدیوں نے سوچا کہ اگر یہ نماز پڑھ کر فارغ ہوئے تو پھر ہم مارے جائیں گے، پھر ہم کچلے جائیں گے، ایک بار پھر قوت حیدر کرار کا جلوہ دیکھنے کو ملے گا، پھر خیبر شکن کا بیٹا یزید شکن بن کر ابھرے گا۔ اب یزیدیوں نے فیصلہ کیا، ظالموں نے فیصلہ کیا کہ اس سے پہلے امام حسین نماز سے فارغ ہوں، سلام پھیرنے سے پہلے ہی اسے مار دو، سلام پھیرنے سے پہلے ہی اس کا سر تن سے جدا کر دو۔ ہوا بھی یہی، ایک دم زمین تھرا اٹھی، آسمان کانپ اٹھا، رونے والوں کا دل لرزنے لگا، ایک دم فرشتوں میں ہلچل مچ گئی، نبی کی روح کو صدمہ پہنچا، فاطمہ کا دل ٹوٹ گیا، علی کے دل کو چوٹ پہنچی۔ این سجدے پر امام علی مقام امام حسین کا سر سجدے میں تھا کہ ایک ظالم آیا
उसने ऐसा हमला किया कि उस यजीद लईन शिमर ने मेरे पीर इमाम हुसैन का सर तन से जुदा कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं सोच में पड़ गया कि इमाम अली मकाम इमाम हुसैन करबला में आए तो शहीद नहीं हुए, आप खेमे में थे शहीद नहीं हुए, आप घोड़े पर थे शहीद नहीं हुए, अब आप नमाज में शहीद क्यों हुए हैं? इसलिए कि आप हमें सबक देकर गए हैं कि नबी की उम्मतियों, जो सजदे की हालत में मरेगा वो हुसैनी बनकर मरेगा, जो नमाज की हालत में मरेगा वो हुसैनी बनकर मरेगा। हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन करबला के ये वो शख्स हैं जिन्होंने सारा मंजर अपनी आंखों से देखा है। तारीख गवाह है, इतने दुख किसी को नहीं पहुंचे जितने दुख ज़ैनब और ज़ैनुल आबिदीन को पहुंचे। इतनी तकलीफें किसी को नहीं पहुंची जितनी तकलीफें ज़ैनब और हजरत ज़ैनुल आबिदीन को पहुंची हैं। इन्होंने ये सब मंजर अपनी खुली आंखों से देखा है। आपकी 14 साल उम्र है, आप बीमार हैं। तारीख बताती है कि आपने सारी जिंदगी कभी ठंडा पानी नहीं पिया। आप जब भी ठंडा पानी पीते तो तड़प कर कहते, हाय मैं नहीं पीता ठंडा पानी, इसलिए कि जब मैं ठंडा पानी पीता हूँ तो मुझे असगर की प्यास याद आ जाती है। आप जब भी ठंडा पानी पीते तो नीचे फेंक देते, कहते मुझे अली असगर की प्यास याद आ जाती है। जब मैं ठंडा पानी पीता हूँ मुझे अली असगर का तड़पना याद आ जाता है। इस सोच की बुनियाद पर आपने सारी जिंदगी ठंडा पानी नहीं पिया। हजरत ज़ैनुल आबिदीन ने करबला का ये सारा मंजर अपनी आंखों से देखा है, सारे शुहदा अपनी आंखों से देखे हैं। फिर आपने दमिश्क के बाजारों में, कूफे की गलियों में अपनी क़यादत का काफिला गुजारा था। जब यजीद के दरबार पर हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन पहुंचे, यजीद ने पहले तो दुख का इजहार किया, फिर कहा जी हमसे गलती हो गई, ये मैं नहीं चाहता था पर ये हो गया। अब बताएं, अगर आपकी कोई शर्त हो तो मैं पूरी कर देता हूँ। आपने फरमाया जो हो गया सो हो गया। अब मेरी 4 शर्तें हैं, ये मान लो, मेरी 4 बातें हैं, ये मान लो। 4 बातों में से पहली बात ये है कि मेरे इमाम हुसैन का सर मुझे वापस दे दो ताकि हम करबला जाके इनकी तदफीन कर सकें। दूसरी ये थी कि हमें मदीने हिफाजत से पहुंचा दो। तीसरी शर्त ये है कि मुझे जुम्मे का खुतबा देने की इजाजत दी जाए। चौथी शर्त ये है कि कातिलान हुसैन जो हैं उन्हें मेरे सुपुर्द कर दिया जाए। यजीद ने कहा हाँ जी, किसने हुसैन को कत्ल किया है? किसी ने कहा जी खोली ने कत्ल किया है। खोली ने कहा मैंने कत्ल नहीं किया, फलां ने कत्ल किया है। फलां ने कहा जी मैंने कत्ल क्यों करना था, ये तो शिमर ने कत्ल किया है। शिमर ने कहा जी मैंने कत्ल नहीं किया, मेरा कौन सा हुसैन ने कुछ बिगाड़ा था, कत्ल तो उसने किया है जिसकी हुकूमत को खतरा था। अब यजीद कहने लगा हजरत ये शर्त तो आपकी पूरी नहीं हो सकती, ये बात तो पूरी नहीं हो सकती, लिहाजा आप दमिश्क की सबसे बड़ी जामिया मस्जिद में खुतबा दे सकते हैं। है फिर खिताबत तो इनके दर की लोंडी थी, फिर खिताबत तो इनके दर की कनीज थी। जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने खुतबा शुरू किया, खिताब शुरू किया, बयान शुरू किया, अहले बैत के जब फजाइल बयान किए तो मस्जिद में बैठा हर शख्स ज़ारो कतार रोने लगा, तड़पने लगा। हर किसी को रोता देखकर यजीद ने कहा ओहो ये तो सब ज़ैनुल आबिदीन का साथ देने वाले हैं। तो यजीद ने फौरन ही मुअज्जिन को इशारा दिया कि जल्दी उठकर अजान शुरू करे। अभी ज़ैनुल आबिदीन खिताब फरमा ही रहे थे कि मुअज्जिन ने उठकर अजान शुरू कर दी। मुअज्जिन ने कहा अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया हाँ अल्लाह बड़ा है, अल्लाह बड़ा है। कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। जब नाने मोहम्मद का नाम आजान में आया तो हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया यजीद देख तो सही, हवाओं में, फिजाओं में, आजानों में आज भी देख तेरे नाने का नाम आ रहा है या मेरे नाने का नाम आ रहा है। कहा अल्लाह बहुत बड़ा है, तुमने अपनी जुबान से गवाही दी है, हमने अपने खून से गवाही दी है कि अल्लाह बहुत बड़ा है। इकबाल ने कहा यजीद मिट गया, यजीद का नामो निशान मिट गया, यजीद का तशख्खुस मिट गया। हुसैन कल भी जिंदा था, हुसैन आज भी जिंदा है, हुसैन कयामत तक जिंदा रहेगा। एक यजीद ने जब इमाम हुसैन के दांतों पे छड़ी मारना शुरू की तो वहां एक सहाबी मौजूद थे जिनका नाम हजरत अबू बरजा असलमी है। हुसैन के होंठों पे
छड़ी मारता देखकर ये बूढ़े साहबी उठ खड़े हुए। हाय, साहबी की टांगे कांपती हैं, बदन कांपता है। उठकर कहने लगे, ओ बदबख्त, अपनी छड़ी रोक ले अपनी छड़ी, इसलिए कि मैंने अपनी आंखों से देखा है कि इन होंठों को मेरे हुजूर दिन में एक बार नहीं 100 बार चुमा करते थे। हजरत सैयदना अली अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत, ये करबला की वो दास्तान है, ये करबला की वो कहानी है जिसे सुनकर पत्थर दिल भी रो पड़े, जिसे सुनकर पत्थर दिल भी टुकड़े टुकड़े हो जाएं। इतनी दर्दनाक कहानी है जवानों। हजरत सैयदना अली अकबर की शहादत हजरत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हो के सामने एक लर्जा देने वाला मंजर था, एक तड़पा देने वाला मंजर था कि गुले बाग मुस्तफा, जाने चमन मुश्तबा, बाप की ज़ईफी का सहारा, अहले बैत की आंख का तारा, अहले बैत का जगमगाता हुआ चिराग, हम शक्ल मुस्तफा जिसको देखकर तस्वीर मुस्तफा आंखों में भर जाती थी। सैयदना अली अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु की 18 साल की उम्र है, ऐन शबाब का आलम है। सैयदना अली अकबर बाप के सामने सरापाए इम्तिहान बनकर अर्ज गुजार हुए, अब्बा जान मुझे भी इजाजत दें, मुझे भी इजाजत दें, मैं भी राह हक में अपना सर कटाना चाहता हूँ। आप मुझे इजाजत क्यों नहीं देते? क्या मेरा दिल नहीं करता कि मैं भी दीन के लिए राह हक में अपनी जवानी पेश करूं? अब्बा जान, मैं दीन के लिए राह हक पर निसार होने की सआदत हासिल करना चाहता हूं, आप मुझे इजाजत देना। है दिल शिकस्ता बाप ने एक नजर अपने बेटे, अपने फरजंदे अर्जुमंद पर डाली। फरमाया, बेटे तुझे किस बात की इजाजत दूं? बेटे तुझे किस बात की इजाजत दूं? क्या तीरों से छलनी होने की इजाजत दूं? क्या टुकड़े टुकड़े होने की इजाजत दूं? क्या तलवारों से कटने की इजाजत दूं? मेरे बेटे, तू तो नाना जान की तस्वीर है, अगर तू भी चला गया तो मैं अपने नाना जान की जियारत कैसे करूंगा? बेटे, मैं किन आंखों से इस तस्वीर मुस्तफा को खाक में डालते हुए देखूंगा? मेरी आंखों के नूर, मेरे दिल का चैन, पहले तू ना जा, पहले मैं जाता हूँ, पहले मैं अपना सर कटाता हूँ, मेरे बाद तुम जाना। ये लोग मेरे खून के प्यासे हैं, इनकी तलवार की प्यास मेरे ही खून से बुझेगी। हजरत सैयदना अली अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो ने, बेटे ने बाप को कहा, अब्बा जान खुदा के लिए पहले आप ना जाएं, पहले मैं जाना चाहता हूँ, इसलिए कि आपके बाद मैं जिंदा नहीं रहना चाहता। अब्बा जान, मुझे इन जलील लोगों का कैदी बनाकर ना जाइए, खुदा के लिए मुझे इजाजत दे दो ना। अब्बा जान, जन्नत में मुझे नाने नबी के पास और बाबे अली के पास पहुंचना है, जल्दी करो मुझे बाबे अली के पास पहुंचा दो, जल्दी करो मुझे नाने नबी के पास पहुंचा दो। हाय, ये कितना बड़ा इम्तिहान था जिससे फातिमा ज़हरा का लाल सब्र और इस्तिकामत के साथ गुजर गया। और मैं, मेरे लाल, मेरे बेटे, मेरे लख्त जिगर, मेरे नूरे नजर, मैं अपने करीम रब से वादा कर चुका हूँ कि मेरे करीम रब, मैं अपना तन मन धन तेरे दीन पे कुर्बान कर दूंगा, मैं अपना तन मन धन तेरे नाम पे कुर्बान कर दूंगा। बेटे, वरना तुम जैसों को कौन खाक में मिलाने देता है? जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा के लाल इमाम अली मकाम ने अपनी छाती को मजबूत करते हुए फरमाया कि अच्छा बेटा, जाओ, दीन को बचाने के लिए राह हक में अपनी जान कुर्बान करने के लिए जाओ। मजबूत छाती को और मजबूत कर लिया कि देखता हूँ आजमाइश की ईंट कितनी वजनी है। तस्वीर मुस्तफा हजरत सैयदना अली अकबर आज वहाँ जा रहा है जहाँ कोई भी गया है जिंदा वापस नहीं आया। कमाल की बात ये थी जवानों, जुर्रत और बहादुरी की बात ये थी कि उस वक़्त इमाम अली मकाम ने ये नहीं कहा था कि मेरी आंखों पर पट्टी बांध दो, पहले मेरी आंखें बंद कर दो, मेरी आंखों पे पट्टी बांध दो, फिर मेरे बेटे को मैदान में भेजना। अब मेरा दिल चाहता है कि हजरत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम
اور یعقوب علیہ السلام کو سلام کہہ کر انہیں آواز دی جائے کہ آج آئیے خاتم النبیین کے نواسے کا صبر دیکھیے۔ امام نے اپنے ہاتھوں سے 18 سال کے حسین و جمیل حضرت سیدنا علی اکبر کو جنگ کے ہتھیار پہنائے، گھوڑے پر سوار کر کے امام نے فرمایا بیٹے جنت میں پہنچ کر نانا جان کو میرا سلام دینا، جنت میں پہنچ کر باب علی کو میرا سلام دینا۔ حضرت سیدنا علی اکبر نے میدان میں جاتے ہوئے اپنے بابا جان کو سلام کہا اور خیمے میں کھڑی ستم رسیدہ بیبیوں کو بھی سلام کہا، میدان کی طرف چل دیے۔ ہے تصویر مصطفیٰ بھی وہیں جا رہی ہے، جو جہاں جاتا ہے واپس پلٹ کر زندہ نہیں آتا ہے۔ اس وقت امام علی مقام اور اہل بیت کی پاک بیبیوں اور بچوں پر جو گزری ہوگی یقیناً اللہ کا عرش بھی کانپ گیا ہوگا۔ اے جناب حضرت سیدنا علی اکبر رضی اللہ تعالی عنہ میدان میں وارد ہوئے، ایک دم نور جبین سے جمال مصطفیٰ چمکا، چہرے کی تجلی نے میدان کربلا کو عالم انوار بنا دیا۔ میدان کربلا میں علی کے پوتے نے نیام سے تلوار نکالی، ہوا میں لہرائی، ایسے لگ رہا تھا جیسے آسمان کے سارے تارے تلوار میں سما گئے ہوں۔ جناب علی اکبر نے یزیدیوں کا سامنا کرتے ہوئے فرمایا کہ میں حسین ابن علی کا نور نظر ہوں، سنو میں علی اکبر ہوں، اہل بیت رسول ہوں، اور سنو حق آ گیا باطل مٹ گیا۔ یہ کہتے ہوئے آپ نے اللہ اکبر کا نعرہ لگایا۔ اللہ اکبر کا نعرہ لگاتے ہی آپ نے فرمایا ظالمو تم میں سے جو بہادر ہے میرے سامنے آئے، اگر تم زور بازو حیدر دیکھنا چاہتے ہو تو میدان میں آؤ۔ ہے مگر کس کی ہمت تھی کہ کوئی آگے بڑھتا؟ آپ گھوڑے کے اوپر سوار گھس گئے ظالموں کے اندر، جس طرف آپ کا رخ ہوتا دشمن بھیڑیوں کی طرح بھاگتے نظر آتے۔ جناب علی اکبر نے ایک ایک وار میں کئی سر گرا دیے، ایک ایک وار میں کئی سر قلم کر دیے، کئی یزیدیوں کو جہنم واصل کر دیا۔ ہر طرف شور برپا ہو گیا، دلاوروں کے دل چھوٹ گئے، بہادروں کے دل ٹوٹ گئے۔ شہزادہ اہل بیت کا حملہ دشمنوں پر عذاب بن گیا ہے۔ دھوپ میں جنگ کرتے کرتے، دھوپ میں ظالموں سے لڑتے لڑتے چمنستان رسالت کے گل شاداب کو پیاس کا غلبہ ہونے لگا۔ پیاس نے زور پکڑ لیا۔ جب پیاس نے زور پکڑا تو حضرت علی اکبر نے باغ موڑی، والد ماجد کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ حضرت کی ابا جان پیاس کے غلبے سے میں سخت بے تاب ہونے لگا ہوں، اگر ایک پیالہ پانی کا مل جائے، ابا جان اگر ایک پیالہ پانی کا مل جائے تو ان سب ظالموں کو موت کی گھاٹ اتار دوں گا، ان کا نام و نشان باقی نہیں رہے گا، ان کا نام باقی نہیں رہے گا، ان کا نشان باقی نہیں رہے گا، اگر ایک پیالہ پانی کا مجھے مل جائے تو۔ امام نے اپنے نور نظر لخت جگر کی پیاس دیکھی، مگر پانی کہاں تھا؟ پانی تو تھا ہی نہیں جو اپنے لخت جگر نور نظر کو دیتے۔ امام علی مقام نے اپنے دست شفقت سے بیٹے کے چہرے کا گرد صاف کیا، مٹی صاف کی، صبر کے دامن کو ہاتھ میں پکڑ کر فرمانے لگے بیٹے دنیا کے پانی کو چھوڑو، جاؤ میدان میں نانے کے دین کے لیے لڑو۔ بیٹا اب وقت قریب آ گیا ہے، اب وقت نزدیک آ گیا ہے نانے کے ہاتھ سے کوثر کا جام پینے کا۔ بیٹا نانے نبی کے ہاتھ سے کوثر کا جام پینے کا وقت قریب آ گیا ہے، دنیا کے پانی کو چھوڑو، جاؤ میدان میں راہ حق میں اپنی جوانی قربان کر دو۔ وہ وقت قریب آنے والا ہے کہ جب ہم رج رج کے پانی پیئیں گے، جب ہم رج رج کے جام پیئیں گے۔ فرمایا بیٹا جب میں پیاسا ہوتا تھا تو نانا نبی اپنی زبان میرے منہ میں ڈال دیتے تھے اور میں اپنے نانے نبی کی زبان چوس لیتا تھا، میری پیاس ختم ہو جاتی تھی۔ بیٹا آج تو بھی اپنے باپ کی زبان چوس لے، ہو سکتا ہے تیری پیاس بھی ختم ہو جائے، ہو سکتا ہے تجھے بھی تھوڑی دیر کے لیے تسکین مل جائے، پیاس بجھ جائے۔ بیٹا تو بھی اپنے بابا جان کی زبان چوس لے۔ بیٹے نے باپ کی زبان چوسی، باپ کی زبان چوسنے کے بعد علی اکبر نے
پھر میدان کی طرف رخ کیا، میدان میں جا کر فرمایا ہے کوئی طاقتور، ہے کوئی تم میں سے بہادر جو علی اکبر کا سامنا کرے، جو علی اکبر کی بہادری کا سامنا کرے، جو علی اکبر کی طاقت کا سامنا کرے؟ ہے عمرو بن سعد نے طارق بن شیس سے کہا کہ یار بڑے شرم کی بات ہے کہ یہ نوجوان اکیلا ہے اور تم ہزاروں کی تعداد میں ہو، تم میں سے کسی کو ہمت نہیں، تم میں سے کسی کی جرت نہیں ہو سکی کہ اس نوجوان کا جا کے سامنا کریں، اور تمہیں پتہ نہیں ہے یہ بیچارہ بھوکا ہے، یہ بیچارہ پیاسا ہے، اس کو کمزوری نے گھیرا ہوا ہے، یہ جاننے کے بعد بھی تم ان سے ڈر رہے ہو، جاؤ اس کو ختم کر دو، کمزوری نے اس کو گھیر رکھا ہے، پیاس نے اس کو گھیر رکھا ہے، بھوک نے اس کو گھیرا ہوا ہے، اس کے پلے کچھ نہیں ہے، جاؤ اس کا مقابلہ کرو، اسے ختم کر دو۔ یہ سنتے ہی ابن سعد غصے سے آگ بھگولا ہو گیا۔ ابن سعد نے ابن نوفل کو حکم دیا چاروں طرف مسلسل حملے شروع کر دو، مسلسل وار شروع کر دو، اس نوجوان کو ختم کر دو۔ اس لعین شمر نے، ظالم نے چاروں طرف حملے شروع کر دیے، وار کے اوپر وار کر دیے، یہاں تک کہ 18 سالہ نوجوان علی اکبر خون سے لت پت ہو گیا۔ ظالموں نے اتنے وار کیے، اتنے حملے کیے کہ جسم کی ایک ایک بوٹی جسم سے الگ کر دی۔ سیدنا علی اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے کلمہ پڑھ کر اپنی جوانی مالک کی سپرد کر دی، کلمہ پڑھ کر اپنی جان مالک کی سپرد کر دی۔ آئے باپ نے اپنے بیٹے کی لاش اٹھائی، امام علی مقام نے اپنے بیٹے حضرت سیدنا علی اکبر کی لاش اٹھائی، اپنے خیمے کے سامنے رکھ دی، آسمان کی طرف نظر اٹھائی، بارگاہ رب العزت میں عرض کی اور میرے کریم رب تیرے وفادار بندے نے ایک بار پھر سنت ابراہیمی ادا کی ہے، مولا اپنے بندے کا یہ ہدیہ قبول فرما۔ اور میرے کریم رب تیری طرف سے جو دکھ آئے میں نے قبول کی، تیری طرف سے جو غم آئے میں نے قبول کی، تیری طرف سے جو تکلیفیں آئیں میں نے قبول کی۔ مولا علی اکبر کی جوانی لٹا کر بھی، قاسم کا شباب لٹا کر بھی، تن من دھن قربان کر کے بھی، دیکھ تیرا حسین مسکرا رہا ہے اور مسکرا کے کہہ رہا ہے مالک تجھے راضی کرنے کے لیے میں نے سب کچھ کیا، بتا تو صحیح تو بھی حسین پہ راضی ہوا ہے کہ نہیں؟